सूरह रात, बिजली की कड़क। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो इंतहाई रहमान और मुस्तकिल रहमत करने वाला है। अलिफ लाम मीम रा। ये सूरा अलिफ लाम मीम रा है। तिल का आयातुल किताब। ये अल्लाह ताला के कुरान मजीद के अहकामात हैं। वल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिका लहक्का वलकिन्न अक्सरन नासी ला युमिनून। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी तरफ आपके परवरदिगार ने बिल्कुल सच्चाई के साथ वाज़ेह आयतें नाजिल की हैं, लेकिन लोगों की अक्सरियत ईमान नहीं लेकर आती। अल्लाह ही है जिसने आसमानों को ऐसे सतूनों के बगैर ऊंचा बना रखा है जो तुमको नहीं नजर आते, जो तुमको नजर नहीं आते। फिर वो अपने तख्त पे सल्तनत पर जानशीन हुआ और उसने सूरज और चांद एक कानून के मुताबिक बनाए। ठीक है। इसमें हर एक के लिए मुकर्ररा वक्त के लिए गर्दिश कर रहा है। वही नज़्म आलम की तदबीर फरमाता है। वही अपनी निशानियों की वजाहत करता है, इसलिए कि तुम गौर करो और तुम्हें अपने परवरदिगार से मुलाकात का यकीन हो जाए। वही है जिसने जमीन को बिछाया, उसमें पहाड़ों के कूंठे गाड़े, यानी जिसने पहाड़ों को एक किलों की हैसियत से जमीन पे डाल दिया ताकि जमीन की हलचल से पूरी जमीन उलट ना जाए और तुम इसमें दफन ना हो जाओ। और नदियां बहा दी और उसमें हर तरह के फलों के जोड़े पैदा किए। वो रात की को चादर की तरह दिन पर उड़ा देता है। यकीनन इन सब चीजों में उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो गौर करें। और जमीन में भी पास पास के कित्ते हैं। किसी जमीन पर अंगूरों के बाग है, किसी जमीन पर खेती है, किसी जमीन पर खजूर के दरख्त है जिनमें जुड़वा भी हैं और अकेले अकेले भी। सब एक ही पानी से सैराब किए जाते हैं, लेकिन उनके फलों में हम एक को दूसरे पर बरतरी देते हैं। यकीनन इन सब चीजों में उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो अकल से काम लेना चाहिए। अब अगर ताज्जुब करो तो ताज्जुब के काबिल तो इनकी ये बात है कि जब हम मिट्टी में मिल जाएंगे तो क्या हम नए सिरे से पैदा किए जाएंगे। यही लोग हैं जिन्होंने अपने परवरदिगार का इनकार किया। यही हैं जिनकी गर्दनों में बोझ पड़े हुए हैं, यानी दोजखी लोग हैं, इसमें हमेशा रहे। ये भलाई पहले तुमसे बुराई के लिए जल्दी मचा रहे थे। तरह ये किस रवैये पर इबरतनाक अजाब की मिसालें इससे पहले गुजर चुकी। हकीकत ये है कि मोहम्मद तेरा परवरदिगार लोगों की ज्यादती के बावजूद उनको माफ करता है। और इसके साथ ये भी हकीकत है कि तेरा परवरदिगार सख्त सजा देने वाला है। ये मुनकरीन कहते हैं इस शख्स पर इसके परवरदिगार की तरफ से अजाब की कोई निशानी क्यों नहीं उतारी गई ताकि हम देखें और इबरत करें। ने बताओ कि ये तुम्हारा काम नहीं, इसलिए कि तुम सिर्फ खबरदार करने वाले हो। हर कौम के लिए इस तरह एक राह बताने वाला आता है और इन पर अजाब के लिए कोई निशानी कब जाहिर होती। अल्लाह जानता है, इसे अल्लाह जानता है, जिस तरह हर मादा फीमेल के हमल को अल्लाह जानता है और जो कुछ माँ के पेट में घटता और बढ़ता रहता है उसको भी जानता है। उसका इल्म हर उस चीज के यहाँ एक अंदाजे के मुताबिक है। वो गायब और हाजिर का जानने वाला है, सबसे बड़ा है, सबसे बरतर है। उसके इल्म में यकसा है। जो तुम चुपके चुपके बात करते हो या पुकार कर करे, और रात की तारीकी में छुपे हुई जो चीजें हों और दिन में जो चल रहा है, उनके आगे और पीछे उन पर अमरे इलाही के निगरान रहते हैं जो उनकी निगरानी करते हैं। ये जल्दी ना मचाएं कि मोहम्मद हमें अजाब दिखा दो। अल्लाह किसी कौम के साथ अपना मामला उस वक्त तक नहीं करता जब तक वो खुद अपने रवैये में तब्दीली ना करे। यानी ये अल्लाह ताला का हुक्म है। आप अपने आप को सही रास्ते पर चलाएं, और आप सही रास्ते पर चलाएंगे जब अल्लाह आपको तौफीक देगा कि आप और आगे बढ़ते चले जाएं। वमा लहुम मिन दूनिही मिन वालिन, और याद रखो अल्लाह के सिवा कोई कारसाज मददगार नहीं होता। ठीक है। वली, वली का मतलब होता है दोस्त। तो यहाँ पे तो वालिन है, मिन दूने ही मिन वालिन, अल्लाह के सिवा कोई तुम्हें मुश्किलात में बचाने वाला नहीं। वही है जो तुम्हें बिजली दिखाता है जिससे खौफ भी पैदा होता है और उम्मीद भी। और वही पानी से लदी हुई बदलियां उठाता है। उनकी गरज उसकी पाकी बयान करती है, उसकी हमद के साथ उसके डर से। और फरिश्ते इस तरह उसके डर से उसकी हमद के साथ उसकी तस्बीह करते हैं। हमद और तस्बीह में थोड़ा फर्क है। हमद का मतलब होता है अल्लाह ताला की तारीफ करना, और तस्बीह का मतलब होता है अल्लाह को हर ऐब से पाक करार देना। यानी अल्लाह हर ऐब से पाक है, हर नक्स और खामी से पाक है, और सारी तारीफें अल्लाह रब्बुल
عزت کے لیے ہیں، ساری تعریفیں۔ اور دیکھیے جب آپ کسی محفل کے اندر نعت پڑھتے ہیں تو اس سے پہلے آپ کو حمد پڑھنی چاہیے، اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے۔ نعت کا مطلب ہے کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کر رہے ہیں، اور کسی بھی محفل میں جب ذکر ہو، حدیث سے پہلے قرآن آنا چاہیے، اور اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر سے پہلے اللہ کا ذکر آنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کے بارے میں کہتا ہے کہ فرشتے ہر وقت میری حمد و تسبیح کرتے ہیں اور ہر وقت میرے خوف سے سجدہ ریز ہوتے ہیں۔ اس کے ڈر سے فرشتے بھی، اور وہ کڑکتی ہوئی بجلیاں بھیجتا ہے، پھر جس پر چاہتا ہے انہیں بسا کر عین اس وقت اس ہاتھ میں گرا دیتا ہے، حالت میں گرا دیتا ہے جبکہ خدا کے بارے میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بڑی طاقت والا ہے، یعنی جب لوگ آپس میں بحث و مباحثہ کر رہے ہوتے ہیں اور اللہ کا انکار کرتے ہیں تو اللہ بجلی کی کڑک کو بھیجتا ہے جو ان منکرین کا صفایا کر دیتا ہے۔ اسی کو پکارنا برحق ہے، اس کے سوا یہ جن کو پکارتے ہیں وہ اس سے زیادہ ان کی داد رسی نہیں کر سکتے، اور کوئی اپنے دونوں ہاتھ پانی کی طرف بڑھائے کہ وہ اس کے منہ سے تک پہنچ جائے، درا حال یہ کہ وہ کسی طرح اس کے منہ تک پہنچنے والا نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ان منکروں کی فریاد محض صدا بصہرا ہے، یعنی یہ جو منکر ہیں ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ پکارتے ہو، یہ آپ کی پکار کو نہیں سنتے۔ ان کی مثال ایسے ہے جیسے لکھودک صحرا ہو، بہت بڑا صحرا، اور اس میں تم کسی کو پکارو لیکن وہ اس کی پکار کو نہیں سن سکتے۔ للہ یسجد من فی السماوات والارض، کیا بات ہے، ان آیتوں کی کیا بات ہے، دل نثار ہو جانا۔ زمین و آسمان میں جو بھی ہے چاہے نہ چاہے خدا کو سجدہ کر، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ پہاڑ، یہ ندی نالے، یہ درخت، یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، ہر چیز اللہ کو سجدہ کرتی ہے، لیکن اے انسان تو ہی جاہل ہے، تو خدا کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، جبکہ اس کائنات کی ہر چیز مجھے سجدہ کرتی ہے۔ اور ہمیشہ میں آپ لوگوں سے یہ بات کہتی ہوں کہ سورج جب کسی کھلی جگہ پر غروب ہو رہا ہوتا ہے، کسی دریا کے کنارے، کسی سمندر کے کنارے، تو بالکل ایسے لگتا ہے کہ جو سورج ر- آسمان کی بلندی پہ چمک رہا تھا ابھی سے چند گھنٹے پہلے، وہ دیکھو آہستہ آہستہ کیسے خدا کے حضور میں سجدہ کرتا۔ بالکل مجھے ایسے لگتا ہے کہ سورج جو ہے وہ غروب کے وقت بالکل ایسی کیفیت میں ہوتا ہے جیسے رب ذوالجلال کو وہ سجدہ کرتا ہے۔ تو وہ شام اس کے سائے بھی، درختوں کے سائے بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتے ہیں۔ یہ آیت سجدہ ہے، تو آپ لوگ کر لیجیے۔ کل من رب السماوات والارض، قل اللہ، کہتے ہیں زمین و آسمان، ان سے پوچھو زمین و آسمان کا مالک کون ہے، کہہ دو اللہ۔ ان سے پوچھو کیا پھر بھی تم نے اس کے سوا ایسے کارساز بنا رکھے ہیں جو خود اپنے لیے بھی کسی نفع و نقصان کا اختیار نہیں رکھتے۔ ان سے پوچھو کیا اندھے اور آنکھوں والے دونوں برابر ہو جائیں گے، یا اندھے اور روشنی دونوں برابر ہوں گے؟ پھر انہوں نے خدا کے ایسے شریک ٹھہرائے ہیں جنہوں نے اسی طرح پیدا کیا جیسے خدا نے پیدا کیا، یعنی وہ خدا کو شریک بناتے ہیں، تو وہ سمجھتے ہیں کہ اس کائنات کو وہ بھی چلا رہے ہیں جس طرح اللہ چلاتا ہے، تو ان پر تخلیق کا معاملہ مشتبہ ہو۔ یعنی ان سے پوچھو یہ جو دیوی دیوتاؤں کو تم پوچھتے ہو یا جن مزاروں کو پوچھتے ہو، کیا انہوں نے میری طرح اس کائنات کو تخلیق کیا؟ نہیں، وہ پروردگار ہی خالق ہے، وہ اکیلا ہے، اور وہ پروردگار سب پر غالب ہے۔ اس نے آسمان سے پانی برسایا تو وادیاں اپنے اپنی حیثیت کے مطابق بہ نکلی، اور سیلاب نے ابھرتے جھانگ کو اٹھایا، اور اس جھانگ کا ان چیزوں کے اندر سے بھی ابھرتا ہے جنہیں زیور یا اسی قسم کے ساز و سامان بنانے کے لیے آگ پر پگھلاتے ہو۔ یعنی اللہ تعالیٰ یہ بتاتا ہے کہ جو جھاگ ہوتی ہے وہ ختم ہونے کے لیے ہوتی ہے، اور جو پانی کی تہ میں ہوتی ہے چیز وہ در حقیقت اصل ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ یہ مثال تم کو دکھاتا ہے کہ جو حق ہے وہ ہمیشہ برپا رہے گا اور باطل ہمیشہ ختم ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا سو جھاگ تو رائے گا جاتی ہے، اور جو چیز لوگوں کو نفع پہنچانے والی ہے اور وہ زمین میں ٹھہر جاتی ہے۔ اللہ اسی طرح مثالیں بیان کرتا ہے جن سے تم اس حقیقت کو بھی سمجھ سکتے ہو کہ جن لوگوں نے اپنے رب کی دعوت پر لبیک کہی ان کے لیے اچھا انجام ہے، اور جنہوں نے اس کی دعوت قبول نہیں کی ان کا حال یہ ہوگا کہ انہیں اگر سب کچھ مل بھی جائے گا اور جو زمین میں ہے اس کے برابر اور بھی، تو سب اپنی رہائی کے لیے دے ڈالیں گے۔
یعنی اللہ وہ جو مجرم ہوں گے وہ کہیں گے یا اللہ کائنات کی ہر چیز لے لے، مجھے آج کے دن سے بچا لے۔ اور جن کا حساب برا اور جن کا ٹھکانہ جہنم ہوگا وہ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ جی جو لوگ ترجمہ قرآن اسکرین پہ دیکھنا چاہتے ہیں وہ زوم پر آ جائیں۔ اگر جی آپ زوم پر آ جائیں گے تو آپ کو اسکرین پہ ترجمہ نظر آئے گا۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جنہوں نے اس کی دعوت قبول نہیں کی ان کا حال یہ ہوگا کہ انہیں اگر وہ سب کچھ حاصل ہو جائے جو زمین میں ہے اور اسی کے برابر اور بھی تو سب اپنی رہائی کے لیے دے ڈالیں۔ یہی لوگ ہیں جن کا حساب برا اور جن کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، اور وہ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ تو کیا جو شخص یہ جانتا ہے جو کچھ تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہاری طرف اتارا گیا ہے وہ حق ہے، اس شخص کی مانند ہو جائے گا جو اندھا ہے؟ یہ ایک یاد دہانی ہے۔ یاد دہانی تو وہی لوگ حاصل کرتے ہیں جو عقل والے ہیں، اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں، اپنے وعدوں کو نہیں توڑتے، جو اس چیز کو جوڑتے ہیں جسے اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا۔ یہ جو آیت ہے، یہ میں نے ہمیشہ آپ سے کہا کہ یہ آیت ہوتی ہے کہ اپنے خونی رشتوں سے علیحدہ نہ ہو، اپنے خونی رشتوں سے ملنے جلنے کی پابندی نہ لگاؤ۔ یہ ماں کے پیٹ سے رشتے بنتے ہیں، ان کو توڑنا بہت گناہ کی بات ہے۔ وہ اپنے رب سے ڈرتے ہیں، برے حساب کا اندیشہ رکھتے ہیں، اور جو اپنے رب کی رضا طلبی میں ثابت قدم رہے، نماز کا اہتمام کیا اور جو کچھ ہم نے انہیں عطا فرمایا اس میں سے کھلے اور چھپے خرچ کیا، جو برائی کو بھلائی سے دفع کرتے ہیں، اگلے گھر کا انجام انہی کے لیے ہے۔ ہمیشگی کے باغ جس میں وہ داخل ہوں گے وہ بھی جو ان کے آباء و اجداد ہیں اور ان کی بیویاں اور ان کی اولادوں میں سے اس کے اہل بنیں گے۔ فرشتے ہر دروازے سے ان کے پاس آئیں گے اور کہیں گے تم لوگوں پر اللہ کی سلامتی، اس لیے کہ دنیا میں تم ثابت قدم رہے، استقلال کے ساتھ رہے، ثابت قدمی کے ساتھ رہے، تو کیا خوب ہے یہ اگلے گھر کا انجام۔ جنت کا جو انجام آج تم کو دیا جائے اس کے مقابلے میں کوئی چیز کی کوئی حیثیت نہیں۔ اور جن کے برعکس جو اللہ کے عہد کو باندھ لینے کے بعد توڑ دیتے ہیں جسے اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا، اسے کاٹتے ہیں اور اس طرح زمین میں فساد پیدا کرتے ہیں، اور جن کے لیے لعنت ہے، جن کے لیے اس کا گھر نہایت برا انجام ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے رزق کی فراخی عطا کرتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے۔ یہ اس حقیقت کو نہیں سمجھتے اور اسی دنیا کی زندگی میں ریجھے ہوئے ہیں۔ ذرا حال یہ کہ دنیا کی یہ زندگی آخرت میں محض ایک متاع حقیر رہے گی۔ تم ایک آنے کے پیچھے بھاگ رہے ہو، خدا تم کو کروڑوں چاہتا ہے۔ یہ منکرین کہتے ہیں کہ اس کے پروردگار کی طرف سے اس شخص پر کوئی نشانی کیوں نہیں نازل ہوتی؟ ان سے کہہ دو اللہ جس کو چاہتا ہے اپنے قانون کے مطابق اسی طرح گمراہ کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہیں ان کے دل میں اطمینانی ہوتی ہے۔ سنو اللہ کی یاد دہانی ہی دلوں کو اطمینان دیتی ہے۔ جو ایمان لائے جنہوں نے بہترین اعمال کیے ان کے لیے خوشخبری ہے اور اچھا ٹھکانہ ہے۔ ہم نے اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسی کسی نشانی کے بغیر ہی تم کو ایک ایسی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا جس سے پہلے بہت ساری قومیں گزر چکی، اس لیے کہ تم انہیں وہ پیغام دو جو ہم نے تم پر وحی کیا۔ ہر چند وہ خدا سے رحمان کا انکار کر رہے ہیں، خدا رحمان کا انکار کر رہے ہیں۔ ان سے کہو وہی میرا پروردگار ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میں نے اسی کی طرف بھروسہ کیا اور جانتا ہوں کہ ایک دن اسی کی طرف لوٹ کر جانا۔ حقیقت یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا قرآن بھی ہوتا ہے جس سے پہاڑ چلنے لگتے یا زمین ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتی یا مردے بولنے لگتے تو یہ تب بھی ایمان نہ لاتے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں بہت بڑا معجزہ بھی ان کو دکھا دوں، میں آسمان پر بادلوں کے اندر سے سونا چاندی برساتے ہوئے ان کو دکھا دوں، لیکن یہ تب بھی ایمان نہیں لائے، کیونکہ یہ معجزے کی بات کرتے ہیں۔ اہل عقل کے لیے کائنات کی ہر چیز میں ایک میریکل، ایک معجزہ موجود ہے، مگر یہ چیز عقل والوں کو سمجھ آتی ہے، بے وقوفوں کو سمجھ نہیں آتی۔ بلکہ سارا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ پھر کیا ایمان لانے والے بھی ان سے مایوس نہیں ہوئے کہ اگر اللہ چاہتا تو سارے انسانوں کو ہدایت دے دیتا؟ تم دیکھتے ہو ان منکروں پر برابر کوئی نہ کوئی آفت ان کے اعمال کی پاداش میں آتی رہی۔ یعنی قریش کو اللہ تعالیٰ مستقل اچھے حالات اور برے حالات میں رکھ کر آزماتے رہیں گے، اور پھر اگر ایک خاص وقت تک یہ ایمان نہ لے کر آئے اور بہترین اعمال نہ کیے تو پچھلی بستیوں کی طرح ان پر خدا کا عذاب نازل ہوگا۔
یا ان کی بستی کے قریب کہیں نازل ہوتی رہے گی یہاں تک کہ اللہ کا وعدہ آ جائے گا. یقیناً اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرے گا. تم سے پہلے بھی رسولوں کا مذاق اڑایا گیا تو میں نے انکار کرنے والوں کو ڈھیل دی, پھر میں نے ان کو پکڑا تو دیکھو کیسی تھی میری شکل. پھر کیا وہ جو ایک شخص نے عمل کی خبر رکھنے والا اور جو کسی بات پر قدرت نہیں رکھتے یکساں ہے, اور انہوں نے اسی بنا پر اللہ کی شریک بنا لیے ہیں. اور ان سے کہو ان کے نام تو بتاؤ, کیا تم خدا کو ایسی چیزوں کی خبر دے رہے ہو جس سے وہ خود اپنی زمین میں بے خبر ہے, یا پھر اوپری باتیں کر رہے ہو؟ نہیں, بلکہ ان منکروں کے لیے ان کا فریب خوشنما بنا دیا گیا. ان کی مکاری, ان کی چالاکی, ان کا برے راستے پر چلانا بڑا ہی ان کو دل میں لبھاتا ہے. یہ راہ حق سے روک دیے گئے. حقیقت یہ ہے کہ جنہیں اللہ اپنے قانون کے مطابق گمراہی میں ڈال دے انہیں کوئی راہ دکھانے والا نہیں, اور ان کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی عذاب ہے اور آخرت کا عذاب تو اس سے کہیں زیادہ ہو, اور انہیں کوئی اللہ سے بچانے والا نہیں ہوگا. اس کے برخلاف اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے جنت کا وعدہ کیا گیا ہے. یہاں لکھا ہوتا ہے نا. اس کی تصویر یہ ہے کہ اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی, ان کے پھل ہمیشہ ہوں گے اور اس کا سایہ اللہ زوال ہو. گرمی میں تپنے کے لیے اللہ تمہیں نہیں چھوڑے گا. ایک خوشگوار ہوا کا ماحول ہوگا, ٹھنڈی ہوا جو تمہیں اچھی لگے, اور درختوں کے سائے ہوں گے, اور پھل تو کبھی بھی ختم ہونے والے نہیں. یہ ان لوگوں کا انجام ہے جو خدا سے ڈرنے والے ہیں, اور منکروں کا انجام یہ ہے کہ ان کے لیے دوزخ کی آگ. ہم نے جن کو کتاب عطا فرمائی وہ اس چیز سے خوش ہیں جو تمہاری طرف نازل ہوئی, اور تمہارے منکرین کے گروہ میں ایسے بھی ہیں جو ان کی بعض چیزوں کو نہیں. تم ان کو صاف کہہ دو کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ خدا ہی کی بندگی کروں, کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤں. میں اسی کی طرف بلاتا ہوں, اسی کی طرف میرا لوٹنا ہے. ہم نے یہ کتاب اس لیے فرمان کی حیثیت سے عربی میں اتاری, اگر تم اس علم کے بعد جو تمہارے پاس آ چکا ہے ان کی خواہشوں کی پیروی کرو گے تو اللہ کے مقابلے میں نہ تمہارا کوئی مددگار ہوگا نہ تمہیں کوئی بچانے والا. اے محمد, انہیں اعتراض ہے کہ تم کوئی نشانی کیوں نہیں دکھاتے اور دنیاوی زیب و زیبائش سے دور کیوں رہتے ہو. ہم نے یہ پیغمبر تم سے پہلے بھی رسول بھیجے, اور چونکہ یہ انسان ہی تھے اس لیے ان کی بیویاں بھی تھیں, اولادیں بھی تھیں, اور کسی رسول کے اختیار میں نہیں تھا کہ وہ اللہ کے اذن کے بغیر کوئی نشانی لائے. ہر چیز کے لیے ایک وقت مقرر ہے, ہر وقت کے لیے ایک تقدیر مقرر ہے. اللہ جو کچھ چاہتا ہے اس میں سے مٹا دیتا ہے, اور جس چیز کو چاہتا ہے باقی رکھتا ہے. اور جس نوشتے کی اصل یعنی تقدیر کے جو معاملات ہیں وہ اللہ نے لکھے ہیں, ان کی اصل تو اللہ کے پاس ہے. ہم جو وعید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وعید کا مطلب ہوتا ہے ڈراوا. ہم جو وعید انہیں سنا رہے ہیں اس کا کچھ حصہ محمد ہم تم کو دکھائیں گے, یا پھر تم کو وفات دے دیں گے اور اس کے بعد انہیں نپٹیں گے. یعنی یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری قوم اگر ایمان نہیں لے کر آئے گی, جو کہ ان پر فرض ہے کہ ایمان لے کر آئے, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم ان کو عذاب اگر دیں گے تو اس کا کچھ حصہ تم کو دکھا دیں گے. ورنہ اللہ میں یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اتمام حجت کے لیے اگر یہ ایمان نہیں لے کر آتے تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کو اپنے پاس بلا لیں گے اور ان کا تیا پانچا کریں گے. اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذمہ داری صرف خدا کا پیغام پہنچانا ہے, اس کا حساب لینا ہمارا کام ہے. کیا یہ نہیں دیکھ رہے کہ اس سرزمین کو ہم ان کے کناروں سے کم کرتے ہوئے اس کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ اللہ فیصلہ کرتا ہے, کوئی اس کے فیصلے کو ہٹانے والا نہیں, وہ بہت جلد حساب چکانے والا. جو ان سے پہلے گزرے انہوں نے بھی چالیں چلی, مگر چالیں سب اللہ کے اختیار میں. تدبیر, معاملات کو کیسے ہینڈل کرنا ہے یہ اللہ کے پاس ہے. جو ہر ایک جو کچھ کر رہا ہے اس کو جانتا ہے. یہ منکرین بھی انقریب جان لیں گے کہ اگلے گھر کا اچھا انجام کس کے لیے ہے. یہ سب سننے کے بعد بھی تمہارے منکرین کہتے ہیں کہ تم خدا کے بھیجے ہوئے نہیں. کہہ دو میرے اور تمہارے درمیان اللہ کی گواہی کافی ہے, اور ان لوگوں کی گواہی جن کے پاس کتاب کا علم ہے, یعنی تورات اور زبور جن لوگوں کے پاس ہے, ان لوگوں کے پاس اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کو پتا ہے کہ یہ خدا کی سچی کتاب ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا ٹھیک ہے, یہ ہماری سورہ جی ماشاءاللہ ختم ہو گئی, سورہ رات ہماری ختم ہو گئی. اب ہم پڑھ رہے ہیں سورہ ابراہیم. ابراہیم, کیا بات ہے ابراہیم کی. اور آپ کو پتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا ابراہیم تیرا کوئی جواب نہیں, تو اللہ کا ایسا منتخب بندہ, ایسا رسول ہے کہ جب خدا نے اس کو کسی بڑی آزمائش میں ڈالا تو اس نے کبھی پلٹ کر بھی یہ نہیں کہا
या अल्लाह ये वाली आजमाइश मेरी कम कर। बड़ी वाकयात हैं, बहुत बड़ी चीजें हैं। लेकिन अब इंशाल्लाह ताला हम जो है वो बहुत डिटेल में इसकी बात को पढ़ेंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा सूरह इब्राहिम में, अलिफ लाम रा किताबुन अंज़लनाहु अलैका लितुखरिजन नास मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर बिइज़्नि रब्बिहिम इला सिरातिल अज़ीज़िल हमीद। ये सूरा अलिफ लाम रा है। ये किताब है जो हमने मोहम्मद तुम्हारी तरफ उतारी इसलिए कि तुम लोगों को अंधेरे से निकाल कर रोशनी में ले आओ, उनके परवरदिगार की इजाजत से, उसके खुदा के रास्ते की तरफ जो जबरदस्त है, अपनी जात में खुद बहुत सिफात का हामिल है। वही अल्लाह के आसमान और जमीन में जो कुछ है सब उसी का है, तो तुम उसका इनकार ना करो। इसलिए उनके लिए जो इस किताब के मुनकर हैं, एक शदीद अजाब की तबाही है उनके लिए जो दुनिया की जिंदगी को आखिरत में तरजीह देते हैं और खुदा के रास्ते से रोकते हैं, इसमें टेढ़ पैदा करना चाहते हैं। ये लोग बहुत दूर की गुमराही में हैं। इनके लिए ये किताब इनकी जबान में उतारी गई है और हमारा तरीका है कि हमने जो कुछ भी रसूल भेजा उस कौम की जबान में भेजा, इसलिए कि वो ये ना कहें कि हमें खोल कर समझाओ, तो तब हमें समझ आए। फिर अल्लाह जिसको चाहता है अपने कानून के मुताबिक गुमराह कर देता है और जिसको चाहता है हिदायत देता है। अल्लाह बड़ा जबरदस्त और बड़ी हिकमत वाला। हमने इसी तरह मूसा को अपनी निशानियों के साथ भेजा कि अपनी कौम को अंधेरों से निकाल कर रोशनी मिलाओ, इन्हें खुदा के दिनों की याद दिलाओ जिसमें उसने जमीन वालों के अमाल की वजह से उन पर अजाब भेजा। इसमें शुबा नहीं कि इसमें हर उस शख्स के लिए बड़ी निशानियां हैं जो खुदा की आजमाइशों में सबर और अल्लाह की नेमतों में शुक्र करने वाले। याद करो जब मूसा ने कौम से कहा अपने ऊपर अल्लाह की इस नेमत को याद करो, जब उसने तुम्हें फिरौन की चुंगल से छुड़ाया, वो तुम्हें निहायत बुरे अजाब में रखता था, तुम्हारे बेटों को ढूंढ ढूंढ कर ज़िबा करते थे और तुम्हारी औरतों को जिंदा रखते थे और तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से इसमें बड़ी इनायत। याद करो जब तुम्हारे परवरदिगार ने खबरदार किया कि अगर तुम मेरे शुक्रगुजार रहोगे तो जरूर मैं तुमको और दूंगा, और अगर नाशुक्री करोगे तो मेरी सजा भी बड़ी सख्त है। और मूसा ने इसके साथ तंबीह भी कर डाली कि अगर तुम नाशुक्री करोगे जमीन के सारे लोग भी इस तरह नाशुक्रे हो जाएं। अल्लाह के खिलाफ कुछ नहीं कर सकते कि अल्लाह बेनियाज है और अपनी जात में तमाम सिफात और कंट्रोल उसके हाथ में है। तुम्हें उन लोगों की खबर नहीं पहुंची जो तुमसे पहले गुजरे हैं, कौम नूह, आद और समूद, और जो उनके बाद हुए जिन्हें खुदा के सिवा कोई नहीं जानता। इनके रसूल उनके पास खुली खुली निशानियां लेकर आए तो इन्होंने अपने हाथ उनके मुंह में दे दिए कि खामोश हो जाओ, और कह दिया कि जो तुम्हें देकर भेजा गया है हम उसको नहीं मानते, और जिस चीज की तरफ हम तुमको बुला रहे हैं इसके बारे में हम ऐसे शक में पड़े हैं जो सख्त उलझन में डालने वाला है। उनके रसूलों ने कहा क्या खुदा के बारे में शक है जो आसमान और जमीन का वजूद में लाने वाला है? वो तुम्हें बुला रहा है कि तुम्हारे गुनाहों में माफ करे जो इससे पहले तुमसे हुए और तुमको एक मुकर्ररा मुद्दत तक दुनिया में खाने पीने का मौका दे। तो उन्होंने जवाब दिया तुम हमारी तरह के एक आदमी हो, तुम चाहते हो कि हमें उन चीजों की बंदगी से रोक दो जिसे हमारे बाप दादा पूजते चले आए हैं। यही बात है तो हमारे सामने कोई सरी सनद लाओ। उनके रसूलों ने उनसे कहा बेशक हम तुम्हारी तरह के आदमी हैं, मगर अल्लाह अपने बंदों में से जिस पर चाहता है फजल फरमाता है, और ये हमारे इख्तियार में नहीं कि हम अल्लाह ताला की इजाजत के बगैर तुम्हें कोई सनद कोई मोजज़ा दिखा सके। तो तुम्हारा ये मुतालबा अल्लाह के हवाले है। ईमान वालों को चाहिए कि इस तरह के मामलात में अल्लाह ही पर भरोसा करें, और हम क्यों ना अल्लाह पर भरोसा करें जबकि हमारे इन रास्तों की रहनुमाई अल्लाह परवरदिगार ने ही हमको दी है। और तुम हमें जो भी तकलीफ दोगे, जो भी अजियत दोगे, हम उस पर सब्र करेंगे और अल्लाह पर भरोसा करेंगे, इसलिए कि भरोसा करने वालों को अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। इस पर मुनकरों ने अपने रसूलों से कह दिया कि हम तुमको अपनी सरजमीन से लाजमी निकालेंगे या तुम्हें बिलाखिर हमारी मिल्लत में वापस आना होगा। तब उसके परवरदिगार ने उनकी तरफ वही भेजी कि हम जालिमों को हलाक कर देंगे और इनके बाद तुम्हें इस मुल्क में आबाद करेंगे। ये बिशारत है उनके लिए जो मेरे हजूर जवाबदेही के लिए खड़े होने से डरे और जो मेरी वईद से डरे। उन्होंने फैसला चाहा था सो फैसला हो गया, और हर सरकश जिद्दी नामुराद हुआ। अब उसके आगे दोजख है, वहां इनको पीप का पानी पिलाया जाएगा और उनको घूंट घूंट पिएगा, गले से भी नहीं उतरेगा ये पानी। मौत हर तरफ से उस पर पीली पड़ रही होगी लेकिन मरेगा नहीं। सख्त झुलसाने वाला अजाब होगा, फरिश्तों की मार होगी, गला खुश्क होगा तो उबलता हुआ पानी मिलेगा। हर तरफ से मौत पड़ी होगी लेकिन मरने ना पाएगा,
اور اس سے آگے بھی ایک اور سخت عذاب اس کا منتظر ہے۔ جن لوگوں نے اپنے پروردگار سے کفر کیا ان کی مثال اس راکھ کی ہے جس پر آندھی کے دن تیز و تند ہوا چلے، یعنی راکھ، مٹی، جو چولہا جلتا ہے تو راکھ ہوتی ہے، خاک ہوتی ہے، وہ تم نے اگر اپنے گھر میں صحن میں رکھی ہے اور جب تیز و تند آندھی چلے گی تو وہ ساری بکھر جائے گی، کچھ ہاتھ میں نہیں آئے گا۔ تو جو لوگ اللہ کا کفر کرتے ہیں ان کے اعمال بھی ایسے ہیں کہ وہ اس راکھ کی طرح بکھر جائیں گے اور ان کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ انہوں نے جو کچھ کیا ہوگا اس میں کچھ بھی نہ پا سکیں گے، یہی دور کی گمراہی ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمان اور زمین کو ایک مقصد کے ساتھ پیدا؟ ہمارے کچھ فلاسفر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کھیل تماشے کے لیے دنیا بنا، اگر دنیا کھیل تماشے کے لیے ہوتی تو ہر ایک کو ایک کردار ملا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے کھیل تماشے کے لیے نہیں بلکہ اپنی کریکشن کر لو، اللہ نے یہ دنیا آزمائش کے لیے بنا۔ یہ اس کی دی ہوئی مہلت ہے کہ وہ تمہارے اس کو فرشت کو گوارا کرتا ہے، وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور ایک نئی مخلوق تمہاری جگہ لے آئے، یہ اللہ پر کچھ بھی دشوار نہیں۔ یہ مہلت بڑی جلدی ختم ہو جائے گی۔ دنیا والوں، جس دنیا کے اندر تم عیش و عشرت کی زندگی بسر کرتے ہو، خوب مزے اڑاتے ہو، یہ زندگی بڑی جلد ختم ہو جائے گی اور سب خدا کے روبرو نکل کر کھڑے ہو جائیں گے۔ پھر جو کمزور تھے ان سے جو بڑے بنے رہے کہیں گے ہم تمہارے پیچھے چلنے والے تھے تو کیا اللہ کے عذاب سے ہمیں کچھ بچا لو۔ وہ جواب دیں گے کہ اگر اللہ نے ہماری راہ دکھائی ہوتی، ہمیں راہ دکھائی ہوتی تو ہم بھی تم کو راہ دکھائی۔ یعنی جو لیڈر ہوں گے جنہوں نے آپ کو مس گائیڈ کیا تھا، جب مرید ان کے پیچھے لگے، کمزور لوگ کہیں گے کہ ہم تمہارے پیچھے تھے، ہمیں آج بچا لو، وہ کہیں گے ہمیں تو اپنی پڑی ہے، ہم تمہیں کیسے بچائیں۔ تو اب ہمارے تمہارے لیے یکساں ہے کہ چیخیں چلائیں یا صبر کریں، ہمارے بچنے کی کوئی صورت نہیں۔ اور جب فیصلہ چکا دیا جائے گا تو شیطان کہے گا حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے تم سے سچا وعدہ لیا تھا تو اس نے وہ وعدہ پورا کر دیا، اور میں نے بھی تم سے وعدہ کیا تھا مگر میں نے تمہارے ساتھ وعدہ خلافی کی، میرا تم پر کوئی زور نہ تھا۔ شیطان کہے گا میرا تم پر زبردستی نہیں تھی، میں صرف تمہیں وسوسوں میں ڈالتا تھا، آگے برائی تو تم خود کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، اس لیے مجھے ملامت نہ کرو، اپنے آپ کو ملامت کرو، اب نہ میں تمہاری فریاد پہنچ سکتا ہوں، نہ تم میری فریاد کو پہنچ سکتے ہو۔ تم نے جو کچھ مجھے شریک ٹھہرایا تھا میں نے اس کا پہلے ہی انکار کر دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ اس طرح کے ظالم ہیں جن کے لیے دردناک عذاب، جو ہمیں مس گائیڈ کرنے والے لوگ ہیں، ہمیں گمراہ کرنے والے لوگ ہیں، وہ ہماری کوئی مدد نہیں کریں بلکہ ان کو لگے گا کہ ہم خود اس وقت ضرورت کے مستحق ہیں۔ ان کے برخلاف جو لوگ ایمان لائے، انہوں نے نیک عمل کیے، وہ ایسے باغوں میں داخل کیے جائیں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہ اپنے پروردگار کی اجازت سے وہاں ہمیشہ۔ یہ آپ کے بنگلے، یہ آپ کی کوٹیاں، یہ آپ کے محلات، یہ کبھی بھی ختم ہونے والے نہیں ہیں۔ ہر دن اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے نیک بندو، ہر دن خدا کی نعمتوں کا ایک نیا ظہور ہوگا، اور تم کہو گے کہ جنت میں تو ہر نیا دن پہلے دن سے زیادہ خوبصورت اور ہمارے لیے سکون لانے والا ہے۔ تو اے لوگوں، خدا کی نعمتیں اس دنیا کے اندر تو نعمتیں خراب ہو جاتی ہیں، یہاں پر انسان کے لیے ایک فیز آتا ہے، بہت خوش ہوتا ہے، ایک فیز آتا ہے غم آتا ہے، لیکن خدا کے حضور میں تمہارے لیے خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی، اور تم ایک دوسرے کو لبیک کرو گے سلامتی کی بات سے، آؤ، ویلکم، بیٹھیے، باتیں کرتے ہیں، دنیا کی باتیں کرتے ہیں، خدا کی حمد کی باتیں کرتے ہیں۔ کتنے خوبصورت انجام سے دو چار کیا ہمارے رب نے ہمیں، اور ہم دنیا کو خواہ حاصل کرنے کے پیچھے رہتے تھے۔ دنیا تو کچھ نہیں ہے پروردگار، تیرا شکر ہے تو نے ہمیں کچھ بہترین اعمال کرنے کی توفیق دی جن کے بدلے میں آج ہم تیری میں بیٹھے۔ یہ اس لیے کہ ان کے علم و عمل کی بنیاد ایک کلمہ طیبہ ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے کلمہ طیبہ کی مثال کس طرح بیان کی کہ وہ ایک اچھا درخت ہے جس کی جڑیں زمین میں اتری ہوئی ہیں اور جس کی شاخیں فضا میں پھیلی ہوئی ہیں، وہ اپنے پروردگار کی اجازت سے اپنا پھل ہر فصل کے موقع پہ دیتا ہے۔ اور یہ کلمہ طیبہ کی مثال ہے۔ اللہ لوگوں کے لیے تمثیلیں بیان کرتا ہے تاکہ وہ یاد دہانی حاصل کریں، اور اس کے مقابلے میں بری بات کی مثال ایک برے درخت کی سی ہے جس کی جڑیں بس زمین کے اوپر اوپر رہیں اور جس کی جڑیں زمین کے اندر نہ جائیں، اور پانی ایک آندھی کا طوفان آئے اور اس درخت کو توڑ کے رکھ دے۔ ایمان والوں کو اللہ کی اسی مضبوط بات سے دنیا اور آخرت کی زندگی میں اللہ تعالیٰ
साबित कदमी फरमाएगा, और जो अपनी जानों पर जुल्म करते रहे उनको अल्लाह मंजिल से भटका देगा। अल्लाह अपने इल्म और हिकमत के मुताबिक जो चाहेगा कर गुजरता है। तुमने नहीं देखा है मोहम्मद इन लोगों को जिन्होंने अल्लाह की नेमत के बदले में नाशुक्री की और अपनी कौम को हलाकत के घर जहन्नुम में ला उतारा। तो इनसे कहो मज़े कर लो दुनियावी ज़िंदगी में और चंद दिन मज़े कर लो। तुम्हारा ठिकाना बिलाखिर दोज़ख ही है, इसी में तुम झुलसने के लिए डाल दिए जाओ। ए पैगंबर मोहम्मद, मेरे जो बंदे ईमान लेकर आए हैं उनसे कह दो कि नमाज का एहतमाम रखें। जो कुछ हमने इनको अता किया है इसमें से खुले और छुपे अल्लाह की राह में खर्च करें, इससे पहले कि वो दिन आ जाए जिसमें खरीदो फरोख्त नहीं होगी और कोई दोस्त किसी के काम नहीं आएगा। ये मुशरिकीन देखते नहीं कि अल्लाह ही है जिसने आसमानों जमीनों को पैदा किया, आसमान से पानी उतारा, फिर जिससे तुम्हारी रोजी के लिए तरह तरह के फल निकाले, कश्ती को तुम्हारे काम में लगा दिया कि उसके हुक्म से समंदर में चले, और उसने दरियाओं को तुम्हारे काम में लगा दिया, और सूरज और चांद तुम्हारे काम में लगा दिया, दोनों बराबर चले जा रहे हैं। इसी तरह दिन और रात को भी उसने तुम्हारे काम में लगा दिया, और तुम्हें हर चीज में से जो तुमने मांगी अल्लाह ने तुमको अता किया। अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो नहीं गिन सकते। हमेशा मैं इस आयत का रेफरेंस देती हूँ, व इन तउद्दू नेमत अल्लाह ला तुहसूहा। अगर तुम ये जानना चाहो कि अल्लाह ने तुमको कितनी नेमतें दी तो बताओ तुम नहीं शुमार कर सकते। चाहे पूरी दुनिया के दरख्तों के कलम बना लो और पूरे समंदरों की स्याहियां बना लो। इंसान अपने रब का बड़ा ही नाशुक्रा है। हकीकत ये है, ये इब्राहिम की औलाद है, ये इब्राहिम की औलाद है, ये बनी इसराइल, ये बनी इस्माइल, ये इब्राहिम की औलाद है। इन्हें वो वाकया सुनाओ जब इब्राहिम ने दुआ की थी कि मेरे परवरदिगार इस शहर मक्का को अमन का शहर बना। जब खाना काबा बना रहे थे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, तो हजरत इब्राहिम दुआ कर रहे थे, रब्बि जअल हाज़ल बलदा आमिनन, ए परवरदिगार इस शहर मक्का को अमन की जगह बना और मुझे और मेरी औलाद को इससे दूर रख कि हम बुतों को पूजें। यानी ये तौहीद का मरकज था जो अल्लाह ताला ने बनाया, और हजरत इब्राहिम अल्लाह ने और इस्माइल ने बनाया, और इब्राहिम ने कहा दुआ की, या अल्लाह मेरी औलाद को बुतों की गंदगी से बचाना, ये मेरी औलाद को गुमराह कर सकते हैं, इसलिए उनमें से जो मेरी पैरवी करे वो मेरा है, और जिसने मेरी बात नहीं मानी उनका मामला तेरे हवाले है। फिर तो बख्शने वाला है, तेरी शफकत अबदी है। ए हमारे परवरदिगार, हमने अपनी कुछ औलाद को तेरी हुर्मत वाले घर के पास एक बिन खेती की वादी में ला बसाया, परवरदिगार इसलिए कि वो इस घर में नमाज का एहतमाम करें। तो लोगों के दिल इसकी तरफ माइल कर दे, इन्हें फलों की रोजी अता कर इसलिए कि वो तेरा शुक्र अदा कर। ये इतनी खूबसूरत हजरत इब्राहिम की दुआ है। ए काश हमारी जबानों से भी ऐसी ही दुआएं निकलें। और इब्राहिम की क्या बात है, अल्लाह ताला ने क्या मुकाम और मर्तबा इब्राहिम को दिया है। और ये लोग जो कहते हैं कि सारा के कहने पर जो दूसरी बीवी थी हाजरा और इस्माइल को जानबूझकर ऐसी जगह पर इब्राहिम छोड़ आए जहाँ आबादी नहीं थी, लोग नहीं थे। तो देखिए कुरान मजीद हर बात की वजाहत करता है, कहता है ये इब्राहिम ने कहा, रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़ी ज़रइन इंद बैतिकल मुहर्रम। इब्राहिम ने अपने यहाँ इस्माइल को बसाने का मकसद बयान किया कि मैंने अपनी एक औलाद को तेरे हुर्मत वाले घर के पास बिन खेती की वादी में ला बसाया, परवरदिगार इसलिए कि वो उस घर में नमाज का एहतमाम करें, तो लोगों के दिल इसकी तरफ माइल कर दे और इन्हें फलों की रोजी अता कर इसलिए कि वो तेरा शुक्र अदा। ये कॉज है इब्राहिम के अपने बेटे को वहां बसाने का। लेकिन ये जो बनी इसराइली हैं, ये दुश्मनी में ये भी नहीं देखते कि वो अल्लाह की बात के खिलाफ बात कर रहे हैं। तो वो तो परवरदिगार तू जानता है जो कुछ हम छुपाते हैं, जो कुछ हम जाहिर करते हैं। हकीकत यह है कि अल्लाह से कुछ भी छुपा हुआ नहीं, ना जमीनों में ना आसमानों में। खुदा का शुक्र है जिसने मुझे इस बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक अता फरमाए, इसमें कुछ शक नहीं। मेरा परवरदिगार दुआ को सुनने वाला है। ऐ मेरे परवरदिगार मुझे नमाज का एहतमाम करने वाला बना और मेरी औलाद में से भी जिन्हें मैं यहाँ बसा रहा। रब्बी जालनी मुकीमत सलात व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तकब्बल दुआ। ये आप तशाहुद में ये दुआ पढ़ते हैं। और तशाहुद आपका जब आप बैठते हैं सजदा करने के बाद, तशाहुद
कि अत्ताहियातु लिल्लाह, ये दर हकीकत हम अल्लाह ताला से दुआएं करते हैं, कमिटमेंट करते हैं। तो ये दुआएं हैं, आप तशहुद में जो कुछ पढ़ते हैं वो अल्लाह से आपकी दुआएं हैं। तो ये है कि परवरदिगार मुझे नमाज का कायम करने वाला बना और मेरी औलाद को भी, ए परवरदिगार मेरी दुआ को कबूल फरमा। रब्बना इग़फिरली वालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। ए परवरदिगार मेरी दुआ को कबूल फरमा, मुझे बख्श दे, मेरे वालिदैन को, सब ईमान वालों को बख्श दे उस दिन जब के हिसाब कायम होगा। ये सारा जो पाठ है ना वो ये याद करने वाला है। और ये जालिम जो कुछ कर रहे हैं, तुम खुदा को इससे हरगिज गाफिल ना पाओ। ए पैगंबर, वो इन्हें सिर्फ उस दिन के लिए टाल रहा है जिसमें निगाहें फटी की फटी रह जाएंगी, ये सर उठाए हुए भाग रहे होंगे, इनकी नजर उठेगी तो इसकी तरफ पलट कर ना आएंगे, इनके दिल उड़े हुए होंगे। तुम इन लोगों को इस दिन से खबरदार करो जिसमें इन्हें अजाब आएगा। उस वक्त ये अपनी जानों पर जुल्म ढाने वाले कहेंगे, ए हमारे परवरदिगार हमें थोड़ी सी मोहलत दे दे। जैसे फिरौन ने कहा था ना, अब मैं बनी इसराइल के रब पर ईमान लाया। अल्लाह ताला ने कहा नहीं, मौत सरहाने देख कर ईमान लाना कोई फायदे की बात नहीं। अब इसी तरह जो काफिर होंगे, मुशरिक होंगे, जब वो देखेंगे कि हमारे अंजाम की बर्बादी है तो वो कहेंगे, या अल्लाह थोड़ी मोहलत दुनिया में और दे, हम कुछ अमाल कर लें, हम तेरी दावत कबूल करेंगे, तेरे रसूलों की पैरवी करेंगे। क्या तुम इससे पहले कस्में नहीं खाते थे कि तुम अपनी जगह से हटने वाले नहीं, तो तुम इन्हीं की लोगों की बस्तियों में आबाद थे जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म ढाए, और तुम पर खुल चुका था कि हमने उनके साथ क्या मामला किया और हमने तुम्हारे लिए उसकी मिसालें बयान कर दी थी। इन्होंने अपनी सब चालें चली, उनकी चालें अल्लाह के पास धरी की धरी रह गईं। अगरचे उनकी चालें ऐसी थी कि इनके पहाड़ भी टल जाते। इतनी चालाकियां की इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाकाम करने की, लेकिन अल्लाह ने अपनी तदबीर से इनकी सारी चालें खत्म कर दी। तो हरगिज ख्याल ना करो कि अल्लाह अपने रसूलों से किए हुए वादों की खिलाफवर्जी करेगा। यकीनन अल्लाह जबरदस्त है और इंतकाम लेने वाला है। उस दिन को याद रखो जब ये जमीन दूसरी जमीन से बदल जाएगी, आसमान और सब तनहा बेयारो मददगार अल्लाह वाहिद कहार के सामने खड़े होंगे। इस दिन तुम मुजरिमों को देखोगे कि वह जंजीरों में जकड़े हुए होंगे, उनके लिबास तारकोल के होंगे। यानी तारकोल वो जो आप सड़कों पे बिछाते हैं, तारकोल, और जो आग को पकड़ता है, तो इनके लिबास ऐसे होंगे जो आग को अपनी तरफ खींचेंगे और उनके चेहरों पर आग छाई हुई होगी। ये इसलिए कि अल्लाह हर शख्स को उसकी कमाई का बदला देगा। बेशक अल्लाह जल्द हिसाब चुकाने वाला है। ये लोगों के लिए एक ऐलान है और उनके लिए हुज्जत पूरी हो जाएगी, इसलिए कि इसके जरिए से खबरदार किए जाएं, इसलिए कि वो जान ले कि वही एक माबूद है, इसलिए कि दानिशमंद अल्लाह के इस फैसले से सबक हासिल करें। ठीक है जी। अब ये जी है सूरह हिज्र। सूरह हिज्र, हिज्र कहते हैं पत्थर को। ठीक है। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम रा, तिलका आयातुल किताब कुरान मुबीन। अल ये सूरह अलिफ लाम रा है, ये किताब इलाही और कुरान मुबीन की आयतें हैं। वो दिन भी आएंगे जब ये मुनकरीन तमन्ना करेंगे, काश हम मुसलमान होते, इन्हें छोड़ो मोहम्मद, खाएं पिए ऐश करें, और इनकी आरज़ुएं इन्हें भुलावे में डाले रखें। फिर ये अनकरीब जान लेंगे, उस वक्त हम इनको इसलिए नहीं पकड़ रहे कि हमने जिस बस्ती के लोगों को भी हलाक किया उनके लिए एक मुकर्रर नविश्ता रहा। कोई कौम ना अपने मुकर्ररा वक्त से आगे बढ़ती है ना पीछे। हर कौम के लिए अल्लाह ताला ने एक वक्त मुकर्रर कर रखा है, और जो वक्त मुकर्रर होता है अल्लाह ताला उस कौम को उसी वक्त फैसला करता है। ना एक कदम वक्त आगे बढ़ती है ना पीछे हटती है। इन्हें भी ये मोहलत इसी बिना पर दी गई। तो अब ये कहते हैं, ए वो शख्स जिसका ख्याल है कि उस पर जिक्र उतारा गया, तुम यकीनन दीवाने हो, अगर तुम सच्चे होते तो हमारे पास फरिश्ते क्यों ना ले आते। हम फरिश्तों को सिर्फ फैसले के वक्त उतारते हैं, और जब उतारे जाएंगे तो उस वक्त इन्हें मोहलत नहीं दी जाएगी। ये कुरान का मजाक उड़ाते हैं। ए पैगंबर, इसमें शुबा नहीं कि जिक्र खुद हमने उतारा है और हम ही पूरी कायनात के निगहबां हैं। हमने तुमसे पहले भी बहुत से गुजरे हुए ग्रोहों में अपने रसूल भेजे, उनके पास भी जो रसूल आया उसका मजाक ही उड़ाते रहे। हम अपनी इस याद दहानी को इस तरह मुजरिमों को दिलों में तीर और नश्तर बनाकर उतारते हैं। ये इस पर ईमान लाने वाले नहीं, इनके अगलों से भी यही तरीका चला आ रहा है। हम इन पर आसमान का कोई दरवाजा खोल देते जिससे ये चढ़ने लगते, तब भी यही कहते कि ये तो हमारी आंखें चुंधिया देने वाला है, बल्कि हम सब पर जादू किया। जिनके दिल पर खुदा नाफरमानी का ठप्पा लगा देते हैं, वो ईमान की तरफ नहीं आते।
بلکہ ہر وقت وہ کنفیوز رہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ دیکھو تو صحیح، ہم نے آسمان میں مضبوط قلعے بنائے ہیں، ان کو دیکھنے والوں کے لیے رونق دی ہے، ہر شیطان مردود سے اس کو محفوظ کر دیا ہے، الا یہ کہ کوئی چوری چھپے کان لگا کر سننے کی کوشش کرے تو اس پر ایک روشن شعلہ اس کا تعاقب کرتا ہے۔ ہم نے زمین کو پھیلایا اس کے توازن کو برقرار رکھنے کے لیے، اس میں ہم نے پہاڑوں کے لنگر ڈال دیے، ہر قسم کی چیزیں ایک تناسب کے ساتھ اس میں اگا دی، اور اس میں تمہاری معیشت کے اسباب بھی رکھے اور ان کی معیشت کے بھی، جنہیں تم روزی دینے والے نہیں، یعنی تمہارا رزق بھی رکھا، تمہارے چوپایوں کا رزق بھی رکھا۔ حقیقت یہ ہے کہ کوئی چیز ایسی نہیں جس کے خزانے ہمارے پاس نہ ہو، لیکن اس کو ہم ایک معین اندازے سے ہی اتارتے ہیں۔ ہم ہی ہواؤں کو بارآور بنا کر چلتے ہیں۔ پھر بارآور کا کیا مطلب ہے؟ نہیں، ہواؤں میں ہم لوگ بوجھل بادل ڈالتے ہیں اور وہ بادل پھر جا کے زمین پر برستے ہیں، پھر آسمان سے پانی برساتے ہیں اور تم اس سے سیراب کرتے ہیں، تم اس کے یہ ذخیرے جمع کر کے نہیں رکھ سکتے، چنانچہ کچھ شک نہیں کہ ہم ہی زندہ کرتے ہیں، ہم ہی مارتے ہیں، اور سب کے وارث ہم ہی ہیں۔ ہم نے ان کو بھی جانتے ہیں جو تم سے پہلے گزر چکے، اور ان کو بھی جانتے ہیں جو بعد میں آنے والے ہیں۔ یقیناً محمد تمہارا پروردگار ہی ہے جو ایک دن سب کو اکٹھا کرے گا، اس لیے کہ وہ حکیم اور علیم ہے۔ یہ ابلیس کے فریب میں آئے ہوئے لوگ ہیں، انہیں یاد دلاؤ ہم نے انسان کو سڑے ہوئے گارے کی کھن کھناتی مٹی سے پیدا کیا۔ اے انسان، تو تکبر سے اپنی گردن اونچی کر، تیرے اندر انا پیدا ہوتی ہے، تم سمجھتے ہو کہ تم ساری طاقتوں کے مالک، ذرا غور تو کرو خدا نے تم کو کیسے پیدا کیا، سڑے ہوئے گارے کی کھن کھناتی مٹی سے بنایا، اور اس سے پہلے جنوں کو آگ کی لپٹ سے پیدا کیا۔ یاد دلاؤ جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے کہا کہ تیرے پروردگار نے فرشتوں سے کہا کہ میں سڑے ہوئے گارے کی کھنکھناتی مٹی سے ایک انسان پیدا کر رہا ہوں، تو جب میں اس کو ہر لحاظ سے درست کر لوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سب اس کے آگے سجدہ ریز ہو جانا۔ پھر ہوا یہ کہ تمام فرشتے سجدے میں گر پڑے، اور جنات بھی ابلیس کے سوا، ابلیس جو ان کا لیڈر تھا، اس کے سوا سب آدم کو سجدہ کرنے لگے۔ اس نے سجدہ کرنے والوں کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ خدا نے پوچھا اے ابلیس تیرا کیا معاملہ ہے کہ تو سجدہ کرنے والوں میں شامل نہیں ہوا؟ اس نے جواب دیا میں وہ نہیں کہ ایک ایسے بشر کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑے ہوئے گارے کی کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا۔ فرمایا یہ بات ہے تو یہاں سے نکل جا، راندہ درگار ہو جا، تجھ پر قیامت تک کے لیے لعنت ہے۔ نے عرض کیا اچھا پروردگار مجھے اس دن تک کی مہلت دے دے جب لوگ اٹھائے جائیں گے۔ فرمایا جا، میں نے تجھ کو مہلت، یعنی بجائے یہ کہ وہ توبہ کرتا، اللہ سے معافی مانگتا، اس نے مزید کمزرفی کا مظاہرہ کیا اور کہا کہ یا اللہ مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے کہ انہی انسانوں سے میں تیری جہنم کو بھر دوں۔ اللہ نے کہا اچھا تو بھی انہی میں سے ہے جنہیں اس وقت جو ہے مقررہ وقت تک کے لیے مہلت دی گئی ہے۔ اس نے کہا پروردگار جیسا تم نے مجھے گمراہ کیا اسی طرح اب میں بھی ان کے لیے زمین میں دل فریبیاں پیدا کروں گا، ان میں تیرے منتخب بندوں کے سوا سب کو گمراہ کر دوں گا۔ فرمایا یہ بندگی کا راستہ ایک سیدھا راستہ ہے جو مجھ تک پہنچنے والا ہے۔ میرے بندوں پر تیرا ہرگز کوئی زور نہیں چلے گا، تیرا زور صرف انہی پر چلے گا جو بہکے ہوئے لوگوں میں تیری پیروی کریں گے، اور ان سب کے لیے جہنم کا وعدہ ہے۔ جہنم کے 7 دروازے ہوں گے، ہر دروازے پر ان میں سے خاص حصہ کر دیا گیا ہے، ان کے برخلاف جو خدا سے ڈرنے والے ہیں وہ باغوں اور چشموں میں رہیں۔ ان سے کہا جائے گا ان میں سلامتی کے ساتھ بے خوف ہو کر رہو، اور ان کے دلوں کی رنجشیں، قدورتیں، دشمنیاں، جو کچھ بھی ان کے سینوں میں ہوگا ہم نکال باہر کریں گے، اور ان کے سینے صاف ستھرے بغیر کسی حسد اور کینے کے ہوں گے۔ وہ آمنے سامنے درختوں پر بھائی بھائی کی طرح بیٹھے ہوں گے، انہیں وہاں نہ کوئی تھکان لاحق ہوگی نہ وہاں سے کبھی نہیں۔ دنیا میں ہم تھک جاتے ہیں نا، مہمانوں نے آنا ہے، کھانا بنانا ہے، ڈائننگ ٹیبل سجانی ہے، کھانے کو چیک کرنا ہے، دفتر جانا ہے، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، ہم تھک جاتے ہیں۔ اور اللہ کہتے ہیں کہ جنت میں تمہیں کبھی تھکاوٹ کبھی بیماری لاحق نہیں ہوگی، اور سب سے بڑی بات یہ کہ خدا کی ان نعمتوں سے کبھی تم کو نکالا نہیں جائے۔ اے پیغمبر میرے بندوں کو بتاؤ میں ہی ہوں بڑا ہی بخشنے والا، میری شفقت ابدی ہے، اور یہ بھی کہ میرا عذاب ہر دردناک عذاب ہے، میرا عذاب بڑا دردناک عذاب ہے۔ یہ فرشتوں کو دکھانے کا مطالبہ کرتے ہیں، انہیں یہ حقیقت سمجھانے کے لیے ابراہیم کو مہمانوں کا قصہ سناؤ۔ جب وہ اس کے پاس آئے تو انہوں نے کہا تم پر سلام تھی۔
बहुत दफा पढ़ चुके हैं आप ये वाला वाकया कि फरिश्ते जो हैं वो इब्राहिम के पास आए और उनको कहा कि हम आपको इसहाक की बिशारत देते हैं। तो हजरत इब्राहिम ने कहा कि असल मकसद क्या है। उन्होंने कहा असल मकसद जो है वो अ, लूत की कौम को बर्बाद करना है। तो इब्राहिम ने इनके रवैये में कुछ अजनबियत देखी तो कहा हम तुम्हें लोगों से अंदेशा महसूस कर रहे हैं। वो बोले अंदेशा ना करो, हम तुम्हें एक जी इल्म लड़के की बशारत दे रहे हैं। जी इल्म का लफ्ज आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। जी का मतलब होता है वाला, इल्म का मतलब है इल्म, यानी हम तुम्हें बड़े इल्म वाला बेटा अता करें। ठीक है, इस दी का मतलब होता है वाला। हम जैसे कहते हैं दी अक्ल है, अकल वाला है, दी शऊर वाला है, शऊर वाला है। तो वाला जो है वो अरबी जबान में इसी तरह जी इल्म लड़के की बिशारत दे रही हैं। इब्राहिम ने कहा क्या तुम मुझे बिशारत दे रहे हो जबकि मुझ पर बुढ़ापा आ चुका, तो अब किस चीज की बिशारत देते हो। इन्होंने जवाब दिया हम तुम्हें बरहक बिशारत दी है, इसलिए मायूस ना हो। इब्राहिम ने कहा ए अपने परवरदिगार की रहम से गुमराहों के सिवा कौन मायूस हो सकता है। यानी जो गुमराह है वही खुदा की रहमत से मायूस होते हैं, वरना अल्लाह अपने लोगों पर रहमत करता है। इब्राहिम ने पूछा ए फरिश्तों अब तुम्हारी मुहिम क्या। अजीम पैगंबर थे, पता था उनको कि बेटा देने के लिए तो फरिश्ते इतने ज्यादा नहीं आ सकते, यहाँ कुछ और मामला है। तो ये उनको जो धड़का था कि लूत की कौम पर खुदा का अजाब ना आ जाए, तो यही वाला फिर उनके था। हम एक मुजरिम कौम की तरफ भेजे गए हैं, सिर्फ लूत के लोग इससे मुस्तस्ना है, यानी लूत की फॉलोअर्स इससे मुस्तस्ना है, उन सबको हम बचा लेंगे। इसकी बीवी के सिवा वो पीछे रह जाएगी, और हमने ठहरा लिया है कि वो इन्हीं में होगी जो पीछे रह जाएंगे। फिर जब ये फरिश्ते लूत के लोगों के पास पहुंचे तो उसने कहा तुम कुछ अजनबी लोग मालूम होते हो। उन्होंने जवाब दिया नहीं, बल्कि हम तुम्हारे पास वही चीज लेकर आए हैं जिसमें ये शक कर रहे हैं। हम तुम्हारे पास एक कतई हुक्म लेकर आए हैं और बिल्कुल सच्चे हैं, लिहाजा तुम अब कुछ रात रहे अपने घर वालों को लेकर यहाँ से निकल जाओ, और तुम पलट कर पीछे ना देखना, और वहां से चले जाओ जहां तुमको जाने की हिदायत अल्लाह ने की है। और हमने उसको अपना फैसला पहुंचा दिया कि सुबह होते ही इनकी जड़ काट दी जाएगी। इससे पहले ये हुआ कि लड़कों को लूत के घर आते देखकर शहर के लोग खुशियां मनाते हुए आ पहुंचे। लूत ने कहा खुदा के लिए ये मेरे मेहमान हैं, इनके सामने मुझे शर्मिंदा ना करो। ठीक है, हजरत लूत अपनी कौम के आगे तरले मिन्नतें करने लग गए और उन्होंने कहा ये मेरे मेहमान है, इसलिए मेरी शर्मिंदगी ना करो, अल्लाह से डरो, मुझे रुस्वा ना करो। वो बोले क्या हमने तुम्हें बाहर के सब लोगों से रोक नहीं दिया था कि उनके और हमारे दरमियान रुकावट ना बनो। हमने तुम्हें कहा नहीं था कि जो लोग भी बाहर से आएंगे तुम उसमें हमारी रुकावट ना करना, हम उससे अपनी ख्वाहिश को पूरा करेंगे। लूत ने आजिज होकर कहा अगर तुम्हें कुछ करना ही है तो ये मेरी बेटियां हैं, तुम्हारी जान की कसम ए लूत, इस वक्त हम अपनी सरमस्ती में अंधे हो रहे हैं। ने अल्लाह ने कहा है लूत इस वक्त ये अपनी सरमस्ती में अपने नशे में अंधे हो रहे हैं। हमने लूत को तसल्ली दी, फिर दिन निकलते ही उनको हमारी डांट ने आ पकड़ा और हमने वो बस्ती ऊपर तले कर डाली और उन पर पकी हुई मिट्टी के पत्थरों की बारिश की, सख्त पत्थरों की बारिश की। बेशक इस वाक्य में उन लोगों के लिए बड़ी निशानियां हैं जो बसीरत हासिल करने वाले हैं। ये बस्ती एक आम गुजरगाह पर वाक़ है, यानी ये जो सदूम और अमोरा की जो बस्तियां हैं जिसमें हजरत लूत अलैहिस्सलाम और उनकी कौम रहते थे, ये हिजाज और शाम के तजासी रास्ते पर वाक़ थी। दोनों मुल्कों के तजासी काफिले के लिए ये आम रास्ता था, इसलिए काफिले से गुजरते तो लोग तबाही के उन आसार को देखते जो इस इलाके में आज भी है। अच्छा, अल्लाह ताला का ये तरीका है कि जिन बस्तियों पर अजाब आया था वहां पर दोबारा आबाद नहीं होते लोग। तो अल्लाह ताला ने कुरैश से कहा कि तुम अपना तजारती सामान लेकर आते जाते हो तो इन बस्तियों पर एक नजर डालो जिनको हमने तबाह कर दिया। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे अपने असहाब से इस्तगफार करते हुए जल्द अज जल्द यहाँ से गुजरने की कोशिश करो, यहाँ पड़ाव न डालो। तो अल्लाह ताला ने कहा इसी तरह बन वाले भी यकीनन जालिम थे, तो हमने उनसे भी इंतकाम लिया। बन वाले ये जो डैम है, डैम अल्लाह ताला ने उस जमाने में उन लोगों को अकल दी थी, आद और समूद को, तो उन्होंने डैम बनाया था। ये दोनों बस्तियां खुली शाहराह पर वाक़ हैं और हिजर वाले भी रसूलों को दुखला चुके। अब हिजर का क्या मतलब है। हिजर का मतलब ये है कि
जो यानी पत्थर वाले यानी आद और समूद ने पत्थरों को तराश तराश कर अपनी आलीशान बिल्डिंगें बनाई थी। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इन पर भी फिर खुदा का अजाब आया। तो ये बन वाले जो हैं, अच्छा इस तरह हज़रत शुएब की कौम भी मुराद है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम मदियन की तरफ भेजे गए थे। इस बस्ती के करीब एक बहुत बड़ा डैम था। अरबी ज़बान में झाड़ी और बन के लिए एका का लफ्ज़ आता है। चुनांचे मुखातबीन को अज़ाब इलाही के उस ज़मीनी निशानों की तरफ तवज्जो दिलाई, जिन्हें वो अपने तजारती सफ़रों में देखते थे। इसलिए हज़रत शुएब का ज़िक्र असाबुल ऐका के अल्फाज से भी हुआ और आगे समूद का ज़िक्र असाबुल हिज्र किया गया, यानी पत्थरों को तराश तराश कर बनाने वाली कौम। ये कौम समूद थी। और बन वाले कौन थे? बन वाले जो थे वो हज़रत शुएब की कौम थी, जिनके घर के जिनको असाबुल ऐका भी कहा गया है। तो असाबुल ऐका का मतलब है कि जंगल के करीब हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम आबाद थी। तो उनको कभी शुएब की कौम के लफ्ज़ से अल्लाह ताला ने पुकारा, कभी बन वाले, कभी ऐका वाले कह के पुकारा। तो अल्लाह ताला ने कहा उनको अपनी निशानियाँ दी, मगर वो उससे रूगर्दानी करते रहे। वो पहाड़ों को तराश-तराश कर घर बनाते थे। ये आद और समूद का पैशन था कि वो एक दूसरे का, जैसे आजकल अरब ममालिक जो ऊँची से ऊँची बिल्डिंगें बनाने में मुकाबला करते हैं, इसी तरह आद और समूद पहाड़ों को तराश कर बेहतरीन घर बनाने में इनका जुनून था। फिर इनको सुबह होते ही हमारी डाँट ने आ पकड़ा तो इनके काम कुछ ना आया, जो कुछ वो कमाते रहे। हमने ये पैगंबर मोहम्मद ज़मीन और आसमान को और उसके दरमियान की हर चीज़ को एक मकसद के लिए है। देखिए कुरान मजीद आपको बिल्कुल वाज़े आपकी एक-एक सोच को क्लियर करता है। अल्लाह उन लोगों को माफ़ करे जो खुदा के दीन में एग्ज़ैजरेशन करते हैं, खुदा के दीन के अंदर अपनी सोच को डालते हैं। या अल्लाह तू हमें सिराते मुस्तकीम पर चला और उस रास्ते पर चला जो तेरा रास्ता है। देखिए कुरान की तिलावत करनी क्यों ज़रूरी है? हमारे ज़हन के अंदर जो गलत नज़रियात पड़ चुके हैं, कुरान मजीद उसको साफ़ करता है, अपना मकसद वाज़ेह करता है, हमें राह दिखाता है। अब आप ये देखिए ना, अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने ज़मीन और आसमान को एक मकसद के लिए पैदा किया है, और वो मकसद क्या है कि इंसान को आज़माने के लिए। अब आप ये देखिए कि हम लोग जो नातें पढ़ते हैं, उसके अंदर कितनी एग्ज़ैजरेशन, कोई आयत, शायद कोई 1-2 आयत नात ऐसी हो जिसके अंदर मुबालगा ना हो। अदरवाइज़ हमारे अल्फाज़ ऐसे होते हैं कि जैसे हम अल्लाह के पैगंबरों को उठाकर अल्लाह से ऊँचे मर्तबे पर। क्रिश्चियन भी यही करते हैं, कहते हैं ईसा ना सिर्फ़ खुदा का बेटा है बल्कि ऐन खुदा है। हम लोग क्या कहते हैं? तौबा तौबा, अल्लाह माफ़ करे, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजह तख्लीक़े कायनात है। वजह तख्लीक़ कायनात का मतलब है कि कायनात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बनाई गई। पूरे कुरान मजीद में देख लीजिए, अल्लाह ताला ने कहीं भी ये बात नहीं कही, कहीं भी ये बात नहीं कही। हर जगह यही बताया, ए मोहम्मद हमने तुमको इन कौमों के लिए रसूल बनाकर भेजा ताकि आप इनकी इस्लाह करें। अच्छा देखिए एग्ज़ैजरेशन का आलम कि जब आप कुरान को छोड़ देते हैं तो फिर आप कहाँ भटकते जाते हैं। कहते हैं कि अल्लाह ने मोहम्मद को बनाया और फिर खुद मोहम्मद पर आशिक हो गया। अल्लाह कहता है कि नहीं, मुबालगा आराई ना करो, मेरे साथ मुबालगा आराई ना करो। मैं बेनियाज हूँ, मेरे जैसा कोई नहीं। मैं वाहिद हूँ, मैं बेनियाज हूँ, मेरे जैसा कोई नहीं। ना मेरे बराबरी करने वाला पहले कोई था, ना मेरी बराबरी करने वाला और होगा। तो फिर ये इस तरह की बातें करना अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए। और जब अल्लाह ताला अपने पैगंबरों से क़यामत वाले दिन पूछेगा कि तेरी कौम ने ऐसी बातें क्यों कही, तो ज़ाहिर है कि पैगंबर जो हैं वो तो बरी-ज़िम्मा हो जाएँगे। वो कहेंगे या अल्लाह, जब तक आपने हमको रखा, हम इनको सही रास्ते की तरफ बुलाते रहे। और जब आपने हमको उठा लिया, तो पता नहीं इनका अंजाम क्या हुआ। तो इस तरह की एग्ज़ैजरेशन में सिवाय आपको सवाब तो मिलता नहीं है। इतने पैसे लगा-लगा कर हम इस सवाब तो मिलता नहीं, उल्टा गुनाह मिलेगा। इसलिए नातें ज़रूर पढ़ें, नातें ज़रूर पढ़ें। हज़रत हस्सान बिन साबित के बारे में आता है कि सबसे पहली जो नात है वो उन्होंने
تخلیق کی، لیکن وہ دیکھیے کتنی خوبصورت نعت ہے. یعنی انہوں نے کہا کہ اللہ میاں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی خوبیاں دی ہیں، اتنی خوبیاں دی ہیں کہ جس کی کوئی حد نہیں. گویا آپ کو اللہ نے ایسا بنا دیا جیسا آپ خود سوچتے تھے اپنے بارے میں. تو لیکن کسی بھی جگہ کوئی بھی نبی ہو، اس کو اٹھا کر خدا کے اوپر لے جانا، میری بہنوں مجھے معاف کر دیجئے، یہ گناہ ہے. پورا قرآن بول بول کر کہتا ہے اللہ نہیں پسند کرتا کہ اللہ کے برابر کسی کو درجہ اور مقام دو. اللہ خالق کائنات ہیں اور باقی سب اللہ کی مخلوق ہے. تو یہ بات آپ نے اپنے ایمان میں شامل کرنی ہے، اور کوشش کیجئے کہ آپ کے آس پاس اگر لوگ کوئی مبالغہ آرائی کر رہے ہیں تو آپ ان کی اصلاح کیجئے. تو اللہ تعالیٰ نے اس میں کچھ شک نہیں، قیامت آنے والی ہے اس لیے کہ اس کے ساتھ خوبی سے درگزر کرو. یقیناً محمد تمہارا پروردگار بڑا زبردست پیدا کرنے والا اور بڑا علم والا ہے. ہم نے تم کو 7 مثانی یعنی قرآن عظیم عطا کیا. تم ان چیزوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھو جو ہم نے ان مختلف گروہوں کو دے رکھی ہے، ورنہ ان کی حالت پر غم کرو، اپنے شفقت کے بازو اہل ایمان پر چھپائے رکھو. یا میں تھوڑی سی بات کرنا چاہتی ہوں. آیت نمبر 86 میں ہے وَلَقَدْ 87 میں ہے وَلَقَدْ آتَيْنَكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تمہیں 7 گروپوں میں جوڑا جوڑا صورتیں عطا کی، یعنی قرآن عظیم. ابھی اس کا ترجمہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ سب من المثانی. سب من المثانی کا مطلب ہے کہ 2 گروپس میں ڈیوائیڈڈ، جوڑا جوڑا صورتیں. لوگ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ سب من المثانی کا مطلب ہے سورہ فاتحہ. یہ میں آپ کو تھوڑی سی بات بتا دوں. سب من المثانی کا مطلب ہے سورہ فاتحہ، کیونکہ یہ اس کی 7 آیتیں ہیں. جب ہم کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کی تو 7 آیتیں نہیں ہیں، اس کی تو 6 آیتیں ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی سورہ فاتحہ کی ایک آیت شمار ہوگی. تو جب ہم کہتے ہیں کہ وہ تو قرآن مجید نے ہر سورہ کے اوپر لکھا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم تو اس کو سورت کا کاؤنٹ نہیں کرتے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے سورہ جن باقی صورتوں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم کی علامت کا مطلب ہے کہ اس سے پہلے سورہ فاتحہ موجود ہے. یعنی ہم نے یہ جو کہا کہ قرآن کی ہر سورہ سے پہلے اس سے پہلے سورہ فاتحہ انڈرسٹوڈ ہے. اچھا، اب یہ ان سے کہا جاتا ہے مثانی کا مطلب تو جوڑا جوڑا ہے، اس سے سورہ فاتحہ میں کیا مطلب لیتے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں کہ مثانی کا مطلب ہے بار بار پڑھی جانے والی چیز. ٹھیک ہے، وہ اس سے بھی غلط مطلب لیتے ہیں. تو اس کا جو مطلب ہے وہ والی رائے میں نے آپ کو بتا دی کہ اسے سورہ فاتحہ لیتے ہیں. تو سورہ فاتحہ کی نہ تو 7 آیتیں ہیں اور نہ ہی اس کی جوڑے جوڑے کی کوئی شکل ہے. تو اس کا مطلب اگر اللہ نے کہا بل قرآن العظیم، یعنی ہم نے قرآن عظیم محمد آپ کو دیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے 7 مضمون بنائے ہیں. 7 مضمونوں میں قرآن مجید کو تقسیم کیا ہے، اور ہر سورہ کی کا جوڑا ہے. ہر 2 صورتیں جوڑا جوڑا ہے. قرآن مجید کی تمام صورتیں کچھ استثناء کے ساتھ جوڑا جوڑا ہے. مثال پیدا آپ دیکھیے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کا مضمون بالکل ایک ہے، سورہ فلق اور سورہ ناس کا مضمون بالکل ایک ہے. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے 7 گروپوں میں 7 ڈفرنٹ مضامین میں صورتوں کو جوڑے جوڑے بنایا. اور واؤ جو ہے یہ وضاحت کا ہے، یعنی قرآن عظیم. ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو قرآن عظیم دیا. یقیناً تمہارا پروردگار بڑا خلاق، بڑے علم والا ہے. ہم نے تم کو 7 مثانی یعنی قرآن عظیم عطا کیا. تم ان چیزوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھو جو ہم نے ان کے مختلف گروہوں کو دے رکھی ہیں، دولت دے رکھی ہے، مال دے رکھا ہے. ان کی طرف نظر نہ اٹھاؤ، ان کی حالت پر غم کرو کہ ان قریب یہ خدا کے عذاب میں گرفتار ہو جائیں گے. اے محمد، تم اپنی شفقت کے بازو اہل ایمان پر ٹکائے رکھو اور نہ ماننے والوں سے کہہ دو کہ میں تو کھلا ہوا خبردار کرنے والا ہوں. ہم نے اسی طرح بانٹ دینے والوں پر بھی اتارا جنہوں نے قرآن کو بانٹ کر اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے.
अब इससे क्या मुराद है कि हमने जो भी मतलब होगा, कि मतलब ये कि देखो, हम ये कहते हैं पुराने अहले किताब ने भी अपनी तौरात को तकसीम कर दिया, और हम भी क्या करते हैं, जब हम पारे पढ़ते हैं तो हम करते क्या हैं कि हम कहते हैं आधा सफा तुम पढ़ो, आधा सफा मैं पढ़ो। ये माफ कीजिए, ये बिल्कुल गलत बात है, ऐसा ना किया कीजिए आप। छोटी सी सूरा पढ़ लें, खुद पढ़ें, उसका तर्जुमा पढ़ें, लेकिन ये जो मासूमाना हरकत है और गुनाह की हरकत है कि आप ये कहें कि चलो चलो 25 आयतें तुम पढ़ लो, 25 आयतें मैं पढ़ लूँ, तो उसमें अल्लाह ताला का ना तो मजमून बयान होता है, ना हम मजमून समझ में आता है, और हम इस पे कोई सोच भी नहीं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इन्होंने अपने कुरान को बांट दिया, टुकड़े टुकड़े कर दिया, और अल्लाह ताला ने कहा कि अम, इसलिए तेरे परवरदिगार की कसम, हम उनसे जरूर पूछेंगे जो वो करते रहे। तो पैगंबर, तुम्हें जो हुक्म मिला है उसको खोल कर सुना दो, और इन मुशरिकों से नजरअंदाज करो। तुम्हारी तरफ हम इन मजाक उड़ाने वालों से निपटने के लिए काफी है, जो अल्लाह के साथ किसी दूसरे माबूद को भी शरीक कर देते हैं। वो अनकरीब जान लेंगे, हमें मालूम है कि जो कुछ ये कहते हैं। इससे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप बहुत परेशान होते हैं तो अपने परवरदिगार की हमद के साथ उसकी तस्बीह करो, और सजदा करने वालों में शामिल हो जाया करो, और अपने परवरदिगार की बंदगी में लगे रहो, यहाँ तक कि तुम पर क्यामत की घड़ी आ जाए। ठीक है जी, माशाल्लाह। अल्लाह ताला का क्या कलाम है, क्या उसका वो है। तो अब आज हमने तकरीबन कितना पढ़ लिया है जी? जी 3 पाव हुआ है, 3 पाव। 3 पाव हो गया। चले जी, थोड़ी सी सूरह नहल पढ़ लेते हैं। ठीक है। एक सूरह नहल, शबाना इससे ज्यादा हुआ है थोड़ा। सूरह नहल। हाँ नहल, नहल जो है, 14वां पारा जा रहा है हमारा, 14वां पारा। हाँ जी, यानी कि 13 पारे पूरे हुए हैं और 1 पाव ऊपर है। अच्छा जी, सूरह नहल पढ़ लेते हैं। नहल का मतलब होता है खजूर। नहल का मतलब खजूर होता है, नहल का मतलब शहद की मक्खी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अता अमरुल्लाहि फला तस्ताजिलूहु सुब्हानहु व तआला अम्मा युश्रिकून। अल्लाह का फैसला सादिर हो चुका है, इसके लिए जल्दी ना मचाओ। वो पाक और बरतर है उन चीजों से जिन्हें ये शरीक ठहराते हैं। इन्हें बताओ है पैगंबर के हर शख्स इसका अहल नहीं होता कि अल्लाह उस पर फरिश्ते उतार दे। वो अपने बंदों में से जिस पर चाहता है अपने हुक्म की वही के साथ फरिश्ते उतारता है, इस हिदायत के साथ के लोगों को खबरदार कर दो कि मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, मुझसे डरो। उसने आसमान और जमीन को बरहक पैदा किया, उसके फैसलों पर कोई असरअंदाज नहीं हो सकता। वो बरतर है उन चीजों से जिन्हें तुम शरीक ठहराते हो। उसने इंसान को एक पानी की बूंद से पैदा किया, तो देखते हो कि यक वो खुदा का हरीफ बन के खड़ा हो जाता है। ये चौपाई भी उसने पैदा की, इसमें तुम्हारे लिए जाड़े झाड़े की पोशाक है। यानी अल्लाह ने कहा कि इनकी जो ऊन निकलती है इन जानवरों की, या इनकी जो खाल होती है, तुम सर्दियों में इनके लिबास बनाकर स्वेटर कोट पहनते हो। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इसमें तुम्हारे लिए झाड़े की पोशाक है, और दूसरे फायदे भी, इनमें से तुम गजा हासिल करते हो, और इनके अंदर तुम्हारे लिए खूबसूरती के और भी बहुत सारे मौके हैं, जबकि शाम के वक्त इनको वापस लाते हो और सुबह चरने के लिए छोड़ देते हो। यानी उस जमाने में जो अमीर लोग होते थे उनके पास दायरा फैक्ट्रियां और मिलें तो नहीं होती थी, लेकिन उनके पास ये जानवर बहुत ज्यादा होते थे। दूध निकलता था, गोश्त निकलता था, और बहुत ही अमीर तस्वुर किए जाते थे। तो अल्लाह ने कहा ये तुम्हारे बोझ ऐसे शहरों तक ले जाते हैं जहां तुम जान तोड़कर ही पहुंच सकते हो। हकीकत यह है कि तुम्हारा परवरदिगार बड़ा शफीक, बड़ा मेहरबान है। ये घोड़े, खच्चर, गधे भी उसने पैदा किए ताकि तुम इन पर सवार रहो, और ये जीनत भी है, यानी इनसे तुम अपनी जीनत के सामान भी बनाते हो। ये ऐसी चीजें भी पैदा की जिन्हें तुम नहीं जानते। उसको पाना चाहते हो तो जान लो अल्लाह तक सीधी राह पहुंचाती है, जबकि राहें टेढ़ी भी हैं, और अगर वो चाहता तुम सबको एक राह की हिदायत दे देता। वही है जिसने आसमान से पानी उतारा, जिससे तुम पीते भी हो, और उसी से नबातात भी उगाई जिनमें तुम मवेशियों को चराते हो। तो तुम्हारे लिए इसी तरह खेती, जैतून, खजूर, अंगूर, हर किस्म के फल उगाता है। यकीनन इसमें उन लोगों के लिए बड़ी निशानी है जो गौर करें। रात और दिन, सूरज और चांद को उसने काम में लगा रखा है, इसी के हुक्म से सितारे भी तुम्हारे काम में लगे हुए हैं। यकीनन इसमें उन लोगों के लिए बड़ी निशानियां हैं जो अकल से काम लें। और ये जो रंग रंग की चीजें इसने तुम्हारे लिए जमीन में बखेर दी हैं, उनमें भी यकीनन बड़ी निशानी है उन लोगों के लिए जो याद दहानी हासिल करें।
वही है जिसने समंदर को तुम्हारे काम में लगा रखा है, इसलिए कि तुम इससे मछलियों का ताज़ा गोश्त खाओ और इससे ज़ेवरात की वो चीज़ें निकालो जिन्हें तुम पहनना करते। सीप में मोती, पर्ल्स और पता नहीं क्या क्या कुछ अल्लाह ने तुम्हारे लिए रखा। तुम कश्तियों को देखते हो किसी समंदर में इसका सीना चीरते हुए चली जा रही हैं, इसलिए कि तुम हर मामले में अल्लाह का शुक्र अदा करो और तुम सफर करो, इसलिए कि परवरदिगार का फजल तलाश करो और उसका शुक्र करो। उसने जमीन में पहाड़ रख दिए, इसलिए कि अगर पहाड़ ना रखता तो जमीन की हिलजुल से तुम जमीन में दफन हो जाते। और उसमें नहरें भी जारी कर दी हैं, रास्ते भी निकाल दिए हैं, इसलिए राह पाओ। और इसके अलावा दूसरी अलामतें भी ठहराई हैं। और लोगों, आसमान के सितारों से तुम रास्ता पाते हो, फिर क्या जो पैदा करता है उनके बराबर हो जाएगा जो कुछ पैदा नहीं करते? तो क्या तुम समझते नहीं? अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो तो नहीं गिन सकते और इस पर भी नाशुक्री करते हो। हकीकत यह है कि अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और अल्लाह की मोहब्बत अपने बंदों पर हमेशा रहती है। उसने तुमको मोहलत दी है तो उसकी वजह यही है कि मगर याद रखो अल्लाह जानता है जो कुछ तुम छुपाते हो, जो कुछ तुम जाहिर करते हो। जिन्हें ये अल्लाह के सिवा पुकारते हैं वो कुछ पैदा नहीं करते बल्कि खुद पैदा किए हुए हैं। मुर्दा है न जिंदा, जो सही रास्ते पर नहीं चलता वो न जिंदों में शुमार है न मुर्दों में शुमार है और नहीं जानते कि कब उठाए जाएंगे। तुम्हारा माबूद है मोहम्मद, एक ही माबूद है, मगर जो लोग ईमान नहीं रखते इनके दिल इनकार करते हैं, वो गुरूर में पड़े हुए हैं। अल्लाह यकीनन जानता है जो कुछ तुम छुपाते हो, जो कुछ तुम जाहिर करते हो। वो इन लोगों को हरगिज पसंद नहीं करता है, इस तरह गुरूर नफ्स में मुब्तला है। जब उनसे पूछा जाता है तुम्हारे परवरदिगार ने क्या चीज उतारी, तो कहते हैं अगलों की कहानियां। कभी आद का जिक्र है, कभी समूद का जिक्र है। ये पहले वक्तों की कहानियां। ये इसलिए कि क़यामत के दिन ये अपने बोझ पूरे खुद उठाएं और उन लोगों के बोझ भी जिन्हें वो बगैर किसी इल्म के गुमराह करते रहे। याद रखो ए मोहम्मद, तुम्हारा इन लोगों का अंजाम बहुत बुरा है और बहुत बुरा है जो ये बोझ उठाएंगे। इनसे पहले लोगों ने भी इस तरह की चालें चली, फिर उनकी इमारत खुदा ने इमारत की बुनियाद उखाड़ दी तो उसकी छत उसके ऊपर आन पड़ी। इसका अजाब उन लोगों से वहां पर आया जहां इनसे इनको गुमान भी नहीं था। फिर यह नहीं कि क़यामत के दिन अल्लाह इन्हें और भी रुस्वा करेगा, उनसे पूछेगा मेरे शरीक कहाँ हैं जिनके लिए तुम लड़ते रहे, जिनको इल्म दिया गया था। वो सब पुकार उठेंगे आज इन मुनकरों पर बड़ी रुस्वाई और बदबख्ती है। उन पर जिनकी रूहें फरिश्ते इस हाल में कब्ज करेंगे कि वो अपनी जानों पर जुल्म ढा रहे होंगे, तो फौरन सरेंडर कर देंगे अल्लाह के आगे और कहेंगे हम तो कोई बुरा काम नहीं कर रहे। फरिश्ते जवाब देंगे क्यों नहीं, बेशक अल्लाह खूब जानता है जो कुछ तुम करते रहे। अब जहन्नुम के दरवाजों में दाखिल हो जाओ, इस तरह के उसमें हमेशा रहोगे। क्या ही बुरा ठिकाना है तकब्बुर करने वालों। दूसरी तरफ जो खुदा से डरने वाले हैं, जब उनसे पूछा जाता है कि जब उनसे जिनके पूछा जाता है कि तुम्हारे परवरदिगार ने क्या चीज उतारी है, तो कहते हैं कि बेहतरीन चीज उतारी है। हकीकत ये है कि जिन्होंने भलाई अख्तियार की उनके लिए इस दुनिया में भी भलाई है और आखिरत का घर तो इससे कहीं बेहतर है। और क्या ही खूब है खुदा से डरने वालों का घर, हमेशा रहने के लिए बाग जिनमें वो दाखिल होंगे और इसके नीचे नहरें बह रही होंगी। उनके लिए वहां सब कुछ होगा जो वो चाहेंगे। अल्लाह डरने वालों को इस तरह सिला देता है। उनको जिनकी रूह फरिश्ते इस हाल में कब्ज करेंगे कि वो पाक हैं, फरिश्ते कहेंगे तुम पर सलामती हो, आइए जन्नत में बैठिए अपने अमाल के सिले में। फरिश्ते उनको बड़ा ऑनर देंगे और उनसे कहेंगे कि आइए तशरीफ रखिए, यहाँ बैठिए। क्या इसी के मुंतजिर है कि इनके पास फरिश्ते आ जाएं और तेरे परवरदिगार का फैसला अजाब की सूरत में सादर हो जाए। इनसे पहले वालों ने भी यही किया था, फिर जो कुछ हुआ वो अल्लाह ने इन पर कोई जुल्म नहीं किया बल्कि ये खुद अपनी जानों पर जुल्म कर रहे थे। जिस चीज का ये मजाक उड़ाते थे उसी ने इनको घेर लिया। ये मुशरिकीन कहते हैं कि अल्लाह चाहता तो हम उसके सिवा किसी चीज की इबादत ना करते, न हम न हमारे बाप दादा ना उनकी हिदायत के बगैर किसी चीज को हराम ठहराते। इनसे पहले वालों ने भी यही रवैया इख्तियार किया, सो रसूलों पर तुम साफ साफ पहुंचा देने की जिम्मेदारी है। चुनाचे देख सकते हो कि हमने हर कौम में एक रसूल इस दावत के साथ भेजा कि अल्लाह की बंदगी करो, शैतान से बचो। फिर उनमें से कुछ को अल्लाह ने हिदायत बख्शी और इसमें से ऐसे भी हुए जिन पर गुमराही मुसल्लत कर दी गई। तो ए लोगो, जमीन में चलो फिरो और देखो कि जुठलाने वालों का अंजाम क्या हुआ। अकूल कौली हाज़ा वस्तगफिरुल्लाह ली लकुम व लिस्साइरिल मुस्लिमीन।